बुलेटिन में खुशामदीद। 9 मई मुकदमात में हमारे 39 अरकान पार्लियामेंट की नाअहली का खतरा है। चेयरमैन PTI बैरिस्टर गौहर कहते हैं 26 नवंबर केसेस शामिल करें तो अली अमीन समेत अरकान की तादाद 75 हो जाएगी। इनमें कौमी असम्बली के 11, 3 सेनेटर्स और पंजाब असम्बली के 25 अरकान भी शामिल हैं। खैबर पख्तूनख्वा असम्बली में भी PTI के तमाम अरकान के खिलाफ मुकदमात हैं। इसका हिसाब लगाए ये फिर हमारा 75 बन जाते। 75 ये 39 तो मैं 9 के, अगर बाकी भी कहें जिस पे उन्होंने कुछ ज्यादा लगाए हुए सीरियस, तो फिर ये हमारे 75 पार्लियामेंटेरियन ऐसे हैं जो एट द रिस्क ऑफ लूजिंग देयर सीट इंक्लूडिंग द चीफ मिनिस्टर। मुझ समेत कोई ऐसा नहीं है पार्लियामेंटेरियन हमारा जो किसी न किसी पर्चे में ना हो। हमारे सारे जो पार्लियामेंटेरियन है, MPAs है हमारे KP में, उन सब पर भी है। कभी इम्कान है 19 PTI अरकान पार्लियामेंट के खिलाफ फैसले आ जाएंगे। तजिया का मुनीफ फारूकी ARY न्यूज के प्रोग्राम खबर में गुफ्तगू। कहा आइंदा 10 से 15 रोज के दरमियान फैसलाबाद ATC से फैसला आ सकता है। शिबली फराज, उमर अयूब और दीगर 19 अरकान को सजाएं सुनाई जा सकती हैं। सजा होती है तो उसके बाद PTI के 19 अरकान नशिस्तों से नाअहल हो जाएंगे। फैसलों के बाद शायद PTI के असेंबली और सेनेट में नंबर्स कम हो जाएं। 15 रोज के अंदर देयर इज अ ग्रेट लाइकलीहुड कि एक फैसला जो कि फैसलाबाद ATC से आ रहा है उसके अंदर अपैरेंटली कोई 19 के करीब लीडरशिप के लोग हैं जिनके खिलाफ मुमकिन तौर पे वो फैसला आ सकता है। इंक्लूड्स शिबली फराज साहब, दैट इंक्लूड्स उमर अयूब साहब और चंद लोग हैं जिनके नाम हैं। जब फैसला आता है अगर सजा होती है दैट मीन्स कि फिर कन्विक्शन के बाद फिर आप नाअहल भी हो जाते हैं। और शायद अब यही है कि एक प्लेथोरा ऑफ जजमेंट्स आएंगी तहरीक इंसाफ की, शायद रिड्यूस हो जाए नंबर्स भी कौमी असेंबली के अंदर भी, शायद सेनेट के अंदर भी, शायद कुछ सूबाई असेंबलियों के अंदर भी। ये देयर इज अ ग्रेट लाइकलीहुड एंड थिंग्स आर मूविंग टुवर्ड्स दैट। मस्तूंग में भारतीय हिमायत याफ्ता दहशतगर्दों के खिलाफ इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन। फोर्सेस की मौसर कार्रवाई में भारतीय हिमायत याफ्ता 3 दहशतगर्द मारे गए। ISPR का बताना है मेजर ज़ियाद सलीम और सिपाही नाजिम हुसैन बहादुरी से लड़ते हुए शहीद हो गए। हलाक दहशत गर्दों के कब्जे से धमाका खेज मवाद बरामद किया गया है। इलाके में मुमकिन दहशत गर्दों के खात्मे के लिए क्लियरेंस ऑपरेशन किया जा रहा है। फोर्सेस भारतीय हिमायत याफ्ता दहशत गर्दी के खात्मे के लिए पुरअज़्म हैं। इसहाक डार और मोहसिन नकवी मेरे सूबे के मसले पर बात नहीं कर सकते। खैबर पख्तूनख्वा के फैसले सूबे में ही होंगे। खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत और यहाँ के अमायदीन अपने सूबे के फैसले करेंगे। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर कहते हैं वफाकी हुकूमत अपनी जिम्मेदारी पूरी नहीं कर रही। खैबर पख्तूनख्वा के साथ मुसलसल ज्यादती हो रही है। सूबे के वाजिबात फौरी अदा किए जाएं। इसहाक डार साहब मेरे सूबे की बात नहीं कर सकता। मोहसिन नकवी साहब मेरे सूबे की बात नहीं कर सकते। मोहसिन नकवी आपको बड़ा प्यारा होगा, लेकिन मेरे सूबे के मसले के ऊपर मोहसिन नकवी न कुछ जानता है और न कुछ कर सकता है। उसकी कैपेसिटी है। मेरे सूबे का फैसला मेरे सूबे की बैठी हुई पार्लियामेंट, मेरे सूबे की बैठी हुई माहिदीन, मेरे सूबे की बैठी हुई वो लोग जो स्टेक होल्डर है वो करेंगे। हमारे साथ मुसलसल एक ज्यादती हो रही है कि हमारे तमाम वाजिबात हमें वापस किए जाएं। हमारा सूबा अपने पाँव पे खड़ा हो सकता है अपने वसाइल के हवाले से। बॉर्डर को क्लियर ना करके जो तिजारत हमारी है वो उससे मुतासिर हो रही है। ये जिम्मेदारी है, बॉर्डर ट्रेड है, उसको क्लियर करें। दहशतगर्दों के खिलाफ तमाम वसाइल इस्तेमाल होंगे। वजीर दाखिला मोहसिन नकवी का अली अमीन गंडापुर को वाज़ेह जवाब। सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म X पर अपने पैगाम में कहा वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा ने कहा था दहशतगर्दों के खिलाफ ड्रोन से कार्रवाई की इजाजत नहीं देंगे। ये सवाल भी पूछा एक अहम सूबाई ओहदेदार डेरा इस्माइल खान में तालिबान को हर माह कितने पैसे देता है। वजीर आजम शहबाज शरीफ से JUI के सरबराह मौलाना फजलुर रहमान की मुलाकात। मुल्क की मजमूई सियासी सूरत हाल पर तबादला ख्याल किया गया। वजीर आजम हाउस में हुई मुलाकात में मौलाना फजलुर रहमान के साथ जम कबायली अजला के अमायदीन भी थे। वजीर आजम ने मेडिकल कॉलेज, इंजीनियरिंग यूनिवर्सिटियों में जम अजला का कोटा बहाल करने का ऐलान किया। वजीर आजम ने कहा कबाइल ने हमेशा पाकिस्तान की सलामती और अमन के लिए बेपनाह कुर्बानियाँ दी हैं। जमशुदा अजला में अमन हुकूमत की अव्वलीन तरजीह है। पाकिस्तान को अमन का गहवारा बनाने के लिए तमाम मकातिब फ़िक्र के अकाबिरीन को मिलकर अपना किरदार अदा करना होगा। वफ्द ने पाक भारत जंग में अफवाद पाकिस्तान की दिलेराना हिकमत अमली को खिराज तहसीन पेश किया। सबको पता है भत्ता कौन देता है और किस किस को देता है।
سینیٹر کامران مرتضی کی پروگرام 11 آور میں گفتگو، بولے خیبر پختونخوا میں بہت سے معاملات بھتے کی وجہ سے چل رہے ہیں، حکومت میں بیٹھے لوگ کسی کو بھتہ دیں تو ان کی کانفرنس میں جانا نہیں بنتا، گنڈاپور 5 اگست کو بھی نومبر کی طرح کر دیں گے، اپنی کارکردگی دکھائیں گے۔ مان پہ ایک اے پی سی بلائی، چلے باقی تو نہیں گئے۔ جو لوگ کسی کو بھتہ دیتے ہیں حکومت میں بیٹھے ہوئے، اگر کسی معاملے میں کانفرنس بلوا بھی لے، کیا اس میں جانا بنتا ہے؟ یہ تو زبان زد عام ہے کہ بھتہ کون دیتا ہے اور کس کو دیتا ہے۔ 1.5 سال سے وہ اس طرح کی حکومت چلا رہے ہوں تو کیا آپ ان سے کوئی ایسی امید رکھیں گے کہ اس کے بعد جو ہے نا وہ معاملہ درست کر لیں؟ اس جو 5 اگست والا معاملہ ہے اس کو بھی جو ہے نا اس کا بھی نومبر کی طرح کا معاملہ کر کے پھر اس کے بعد کہیں دیکھیں گے کہ کیا ہوتا ہے۔ سیر و سیاحت کے لیے گئے، واپسی پر دکھوں کے گہرے سائے ساتھ لائے۔ چلاس کے سیلابی ریلے میں جان سے جانے والے 2 افراد کی نماز جنازہ لودھرا میں ادا کر دی گئی۔ ڈاکٹر مشل اور دیور فہد کو آبائی قبرستان میں سپرد خاک کر دیا گیا۔ 3 سالہ عبدالہادی کی میت بھی جلد چلاس سے لودھرا پہنچائی جائے گی۔ سانحہ چلاس سیر و سیاحت کے لیے جانے والی لودھرا کی ڈاکٹر فیملی کا ڈراؤنا خواب بن گیا۔ اسکردو سے واپسی پر چلاس کی تھک بابو سر شاہراہ پر سیلابی ریلا کئی خواب بہا لے گیا۔ بیٹا میرا بھائی اور میری بیگم بھی چلا گیا۔ کوسٹر میں 19 افراد سوار تھے، کسی کو معلوم نہ تھا کیا ہونے والا ہے۔ سیلابی ریلے میں 3 سال کا عبدالہادی، ڈاکٹر مشل گری، بچانے کے لیے جانے والے ان کے دیور فہد اسلام بھی ریلے کی نظر ہو گئے۔ کزن 30 سال کا وہ پانی کے اندر گر گیا ہے، میری چاچی ہر مدر وہ بھی گیا ہے، مائی فادر ایسے کر کے اندر گیا، وہ جانے کو کوشش کیا، دریا کے ساتھ آگے چلے گیا۔ سانحہ چلاس میں جاں بحق ہونے والے فہد اسلام اور ڈاکٹر مشل کی میتیں لودھرا میں جنازہ گاہ تک پہنچائی گئیں۔ نماز جنازہ سابق وزیر مذہبی امور پیر سید حامد سعید کاظمی شاہ نے پڑھائی۔ اللہ اکبر۔ سیلابی ریلے میں بہہ جانے والے 3 سال کے عبدالہادی کی لاش بھی مل گئی ہے، جو جلد لودھرا پہنچائی جائے گی۔ گلگت بلتستان میں طوفانی بارشوں، سیلابی ریلوں اور لینڈ سلائیڈنگ سے تباہی۔ بابو سر ٹاپ کے قریب ریلے میں بہہ جانے والے کئی سیاح اب بھی لاپتہ ہیں۔ عینی شاہد نے بتایا، پتھر لگنے سے گاڑی ڈگمگائی، پولیس اور مقامی لوگوں نے ہمیں ریسکیو کیا، ہم نے اپنے سامنے لوگوں کو ڈوبتے دیکھا، 17-18 گاڑیاں ہماری آنکھوں کے سامنے ریلے کی نظر ہو گئیں۔ پانی بارش اور سیلابی ریلوں سے گلگت بلتستان میں تباہی کی داستان، سیاحتی مقامات کا نقشہ ہی بدل گیا۔ پنجاب سے گلگت جانے والے نوجوان نے تباہی کا آنکھوں دیکھا حال سنایا۔ ویسے پتھر لگا گاڑی میں، ہم ڈر کے باہر نکلے، 1 منٹ کے اندر ہماری گاڑی پانی میں بہہ گئی ہے سیلاب میں۔ 6-7 گاڑیاں ہماری آنکھوں کے سامنے گری ہیں، کافی بندے جو ہیں ڈیتھ ہو گئی ہے ان کی، کئی بندے جو ہیں ابھی تک ملبے کے نیچے ہیں، مل نہیں رہے۔ لودھرا کے رہائشی ڈاکٹر سعد اسلام کے 3 سالہ بیٹے عبدالہادی کی لاش مل گئی۔ بابو سر ٹاپ پر ریلے میں بہہ جانے والے کئی سیاحوں کا اب تک کچھ پتہ نہ چلا۔ انتظامیہ کا دعویٰ ہے 300 سے زائد سیاحوں کو ریسکیو کر کے گلگت، اسکردو اور چلاس منتقل کر دیا۔ شارع بابو سر میں ملبے سے ایک اور خالی گاڑی نکال لی گئی۔ شارع ریشم ٹریفک کے لیے کھول دی گئی ہے۔ اب بھی کئی رابطہ سڑکیں پانی کے ریلے کے ساتھ آنے والے پتھروں کی وجہ سے بند ہیں۔ دیامر، گھانچے سمیت مختلف مقامات پر 100 سے زائد مکان ملیا میٹ ہو گئے، سڑکیں بہہ گئیں، رابطہ پل ٹوٹ گئے۔ وزیر اعلیٰ گلگت بلتستان نے سیلاب سے متاثرہ علاقوں کا دورہ کیا، متعلقہ اداروں کو ریسکیو آپریشن تیز کرنے اور شاہراہوں کی جلد بحالی کی ہدایت کی۔ تھک، نیاٹ اور تھور کو آفت زدہ قرار دے کر ایمرجنسی نافذ کر دی گئی ہے۔ وزیر اعظم شہباز شریف سے ورلڈ بینک کے ریجنل نائب صدر کی ملاقات۔ وزیر اعظم نے پاکستان کے ساتھ طویل شراکت داری پر عالمی بینک کا شکریہ ادا کیا۔ سنتاس معاہدے پر جائز موقف کے لیے عالمی بینک کی اصولی حمایت کو بھی سراہا۔ بین الاقوامی قانون کی پاسداری اور علاقائی امن کے لیے عزم کا ادا کیا۔ عثمان ڈیون نے پاکستان کی جاری میکرو اکنامک بحالی کی تعریف کی۔ ادارہ جاتی اصلاحات اور جامع اقتصادی ترقی کے فروغ میں پاکستان کی مضبوط قیادت کو اہم قرار دیا۔ 5 اگست کو پوری قوم موجودہ نظام سے بیزاری کا اعلان کرے گی۔
PTI के सेक्रेटरी जनरल सलमान अकरम राजा कहते हैं, मौजूदा हुकूमत में जो कुछ हो रहा है उसे हम नहीं मानते। हमारे अकाबरीन और दोस्तों को जेलों में डाला जा रहा है, इंसानी हुकूक की नफी की जा रही है। को ये कौम इजहार करेगी अपनी बेजारी का। हम नहीं मानते जो कुछ हो रहा है इस वक्त, जिस तरह हमारे अकाबरीन को, हमारे दोस्तों को जेलों में डाला जा रहा है। कहीं से हुक्म आ जाता है कि इनको बाहर नहीं निकलने देना, इनको जुबान नहीं खोलने देना, इनको डाल दो काल कोठरी में, और वो हो जाता है। आज इमरान खान को 2 साल से ज्यादा हो गए हैं, उनकी ट्रायल जेल में की जाती है। आज 5 घंटे में खड़े होकर आए हूं अडयाला जेल के बाहर, हमें नहीं मिलने दिया गया। तो इमरान खान को बिल्कुल तनहा करने की एक साजिश है। बानी PTI का जेल में सहूलतें न मिलने का बयान सरासर झूठ पर मबनी है। वजीर इत्तलात पंजाब अज़मा बुखारी कहती हैं, बानी PTI को B क्लास की जो सहूलतें मिल रही हैं वो बाकी B क्लास के कैदियों तक को मैसर नहीं। जो ईद वाले दिन दोपहर 12 बजे उठता हो वो आम दिनों में वजू के लिए गंदा पानी देने का झूठ किस मुंह से बोल रहा है। अज़मा बुखारी ने यह भी कहा, 9 मई के मुकद्दमात के फैसले आईन और कानून के मुताबिक हैं। जिन्होंने इनकलाब लाना था वो सब बगावत के मुर्तकिब करार पाए। सेनेट में टिगारी बलोचिस्तान के दोहरे कत्ल के खिलाफ करारदाद मंजूर कर ली गई। सेनेटर शहरी रहमान ने करारदाद पेश की। ऐवान ने जिरगे में मौजूद तमाम अफराद के खिलाफ कार्रवाई का मुतालबा किया। सेनेटर शहरी रहमान ने कहा, ऐसे वाकयात पूरे मुल्क में हो रहे हैं। मर्द और खातून के कत्ल के वाक़े पर बहस कराई जाए। इस बहिमाना कत्ल को किसी कबायली, सकाफती या रिवायती गैरत के जवाब से नहीं छुपाया जा सकता। ऐसा कोई भी जवाब नाकाबिल कबूल है। मुतासरीन को मुर्द इल्जाम ठहराना भी काबिल मुज़म्मत है। ऐवान हुकूमत से मुतालबा करता है वाक़े की शफ़ाफ फौरी तहकीकात यकीनी बनाई जाए। बलोचिस्तान कत्ल केस में मकतूला की वालिदा को 2 रोज़ा रिमांड पर पुलिस के हवाले कर दिया गया। लड़की की वालिदा को पुलिस की जानिब से कोयटा की इंसदादे दहशतगर्दी अदालत में पेश किया गया। अदालत ने जिस्मानी रिमांड की इस्तदा मंजूर करते हुए मकतूला की वालिदा को 2 रोज़ा रिमांड पर पुलिस के हवाले कर दिया। मकतूला की वालिदा ने वीडियो बयान में दोहरे कत्ल को दुरुस्त करार दिया था। स्वात में मदरसे के तालिब इल्म के कत्ल का मरकजी मुलजिम ताहाल गिरफ्तार नहीं हो सका। गिरफ्तार 9 मुलजिमान मजीद 2 रोज़ा रिमांड पर पुलिस के हवाले। ख्वाजा खेला मदरसे में उस्ताद के तशद्दुद से तालिब इल्म जाँ बहक हो गया था। पुलिस ने गिरफ्तार 9 मुलजिमान को जुडिशल मजिस्ट्रेट की अदालत में पेश करके जिस्मानी रिमांड दिया। मरकजी मुलजिम मदरसे के मोहतमिम समेत 2 अफराद की गिरफ्तारी के लिए टीमें तश्कील दी गई हैं। पाकिस्तान की मईशत के लिए अच्छी खबर, स्टैंडर्ड एंड पुअर रेटिंग एजेंसी ने पाकिस्तान की दर्जाबंदी बेहतर कर दी। आलमी क्रेडिट इदारों का पाकिस्तानी मईशत पर एतमाद बहाल। S&P ग्लोबल रेटिंग ने पाकिस्तान की रेटिंग CCC+ से B- कर दी। इससे पहले फिच ने भी पाकिस्तान की रेटिंग बेहतर की थी। एलामे में बताया गया, पाकिस्तान के गैर मुल्की ज़खायर में इजाफे से बैलेंस ऑफ पेमेंट बेहतर हुई। रेवेन्यू में इजाफे, महंगाई में कमी की हुकूमती कोशिशें माली इस्तेहकाम का बायस है। उम्मीद है पाकिस्तान को मालियाती इदारों का ताउन हासिल रहेगा। फलस्तीन और मकबूजा कश्मीर के अवाम को आज़ादी का हक देना होगा। नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार का सलामती कौंसिल में इज़हार ख्याल। पाकिस्तान की ज़ेर सदारत इजलास में कहा, पाकिस्तान OIC का बानी रुकन है। इस तंजीम ने हमेशा आलमी अमन की कोशिशों में पुल का किरदार अदा किया। Largest intergovernmental organization after the UN, the OIC has consistently served as a bridge connecting the global with regional efforts and aligning political with the humanitarian priorities. Whether in championing the right of the Palestinian people for freedom and statehood, in advancing for the rights of the people of Jammu and Kashmir for self-determination and end to the prolonged illegally occupation by India, the OIC has been an indispensable interlocutor for the United Nations. खबर ये कि अमरीकी महकमा खारजा के नायब तर्जुमान टॉमी पिकेट ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की है जिसमें उन्होंने हमास के साथ मुज़ाकरात नाकाम होने का इत्तराफ़ कर लिया है। तफसील क्या है, ब्यूरो चीफ वाशिंगटन DC जहांज़ेब अली से जान लेते हैं। जी जहांज़ेब। जी देखिए, आज सुबह स्टीव विटकॉफ जो कि अमरीकी खुसूसी नुमाइंदा हैं, जो मुज़ाकरात कर रहे थे दोहा के अंदर हमास के साथ, इसराइल के साथ, उन्होंने उससे पहले बयान दिया था कि ये मुज़ाकरात नाकाम हो चुके हैं। अमरीका अपना वफ़द जो है वो दोहा से वापस बुला रहा है। और अब कुछ देर पहले टॉमी पिकेट जो कि नायब तर्जुमान अमरीकी महकमा खारजा को, उन्होंने अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में इस बात का एतराफ़ किया कि हमास के साथ मुज़ाकरात नाकाम हो चुके हैं और अमरीकी जो वफ़द है वो अब वापस अमरीका पहुंचा है। उन्होंने कहा कि मुज़ाकरात में हमास की जानिब से कामयाबी के लिए संजीदगी नहीं देखी गई
اور خصوصی نمائندہ وٹکوف واضح کر چکے ہیں کہ حماس جنگ بندی کے لیے سنجیدہ نہیں، حماس کی قید سے موجود مخفیوں کی رہائی کے لیے اب کوئی اور طریقہ کار اپنایا جائے گا۔ یہ مذاکرات ناکام کیوں ہوئے، یہ تھوڑا سا آپ کو بتا دوں، جو اس وقت امریکی میڈیا کوٹ کر رہا ہے۔ ان مذاکرات کے اندر اسرائیل اور امریکہ کا اصرار تھا کہ حماس جو ہے وہ مخفیوں کو رہا کرے اور ہتھیار ڈالے، اور جب جنگ بندی ہو جائے گی تو غزہ کا جو علاقہ ہے وہ پھر جو سعودی عربیہ، قطر، UAE اور دیگر جو مشرق وسطیٰ کے پارٹنرز ہیں امریکہ کے ساتھ مل کر جو ہے انتظام سنبھالیں گے، اور اس کا جو انتظام ہے، مین انتظام وہ پیلسٹینین اتھارٹی کو دیا جائے گا۔ حماس نے یہ کہا کہ وہ جو ہے ہتھیار نہیں ڈالیں گے، اور جب جنگ بندی جو ہے وہ صرف 60 روز کی نہیں بلکہ مکمل جنگ بندی ہونی چاہیے، اور جنگ بندی کے بعد حماس ہی غزہ کا دوبارہ کنٹرول سنبھالے گی۔ یہ وہ معاملہ تھا جس کی وجہ سے یہ مذاکرات ناکام ہو گئے۔ حماس اپنے مطالبات سے پیچھے ہٹنے پر جو ہے رضامند نہیں ہے، اور اسرائیل اور امریکہ دوبارہ سے غزہ کا کنٹرول حماس کے ہاتھوں جاتے نہیں دیکھنا چاہتا۔ بہت شکریہ جازب۔ اور سینٹ میں 9 منتخب سینیٹرز نے حلف اٹھا لیا۔ چیئرمین یوسف رضا گیلانی کی زیر صدارت سینٹ اجلاس میں 9 منتخب سینیٹر دلاور خان اور عطا اللہ درویش نے حلف اٹھا لیا۔ فیصل جاوید، نور الحق قادری، مرزا محمد آفریدی نے بھی حلف اٹھایا۔ اس سے قبل سینیٹر روبینہ خالد، طلحہ محمود، نیاز احمد نے حلف اٹھایا تھا۔ چیئرمین یوسف رضا گیلانی نے 9 منتخب سینیٹر سے حلف لیا۔ مجموعی طور پر آج سینٹ میں 8 9 منتخب اراکین نے حلف اٹھایا۔ مراد سعید، آصم سواتی اور روبینہ ناز نے اب تک حلف نہیں اٹھایا۔ خاتون اول آصفہ بھٹو کا سندھ انسٹیٹیوٹ آف چائلڈ ہیلتھ اینڈ نینو ٹیکنالوجی کے ہسپتالوں کا دورہ۔ آصفہ بھٹو کراچی میں کورنگی نمبر 5 کے چلڈرن ہسپتال میں پہنچی۔ مختلف وارڈز، شعبہ ایمرجنسی، لیبر رومز اور دیگر یونٹس کا دورہ کیا۔ مریض بچوں اور والدین سے بات کی، سہولتوں کا پوچھا۔ آصفہ بھٹو نے کہا سندھ انسٹیٹیوٹ کا کام قابل ستائش ہے، والدین کے لیے مفت اور معیاری علاج کسی نعمت سے کم نہیں۔ سندھ حکومت کا صحت کے شعبے پر فوکس قابل فخر ہے۔ مریضوں کے والدین نے سہولتوں کی فراہمی پر انتظامیہ کی تعریف کی، ڈاکٹرز اور نرسز کے رویے کو سراہا۔ سندھ حکومت SICHN کے دائرہ کار کو مزید وسعت دے رہی ہے۔ نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار آج امریکی وزیر خارجہ مارکو روبیو سے ملاقات کریں گے۔ ترجمان دفتر خارجہ شفقت علی خان نے کہا ہے کہ ملاقات طے ہونے کی تصدیق کرتا ہوں۔ پاکستان بھارت کو سنجیدہ مذاکرات کی دعوت دے چکا ہے، بھارت کو فیصلہ کرنا ہوگا کون سی پالیسی اپناتا ہے۔ اسحاق ڈار اعلیٰ سطح کی ملاقاتوں کے لیے امریکہ کے دورے پر ہیں۔ کر جو ہے انتظام سنبھالیں گے، اور اس کا جو انتظام ہے، مین انتظام وہ پیلسٹینین اتھارٹی کو دیا جائے گا۔ حماس نے یہ کہا کہ وہ جو ہے ہتھیار نہیں ڈالیں گے، اور جب جنگ بندی جو ہے وہ صرف 60 روز کی نہیں بلکہ مکمل جنگ بندی ہونی چاہیے، اور جنگ بندی کے بعد حماس ہی غزہ کا دوبارہ کنٹرول سنبھالے گی۔ یہ وہ معاملہ تھا جس کی وجہ سے یہ مذاکرات ناکام ہو گئے۔ حماس اپنے مطالبات سے پیچھے ہٹنے پر جو ہے رضامند نہیں ہے، اور اسرائیل اور امریکہ دوبارہ سے غزہ کا کنٹرول حماس کے ہاتھوں جاتے نہیں دیکھنا چاہتا۔ بہت شکریہ جازب۔ اور سینٹ میں 9 منتخب سینیٹرز نے حلف اٹھا لیا۔ چیئرمین یوسف رضا گیلانی کی زیر صدارت سینٹ اجلاس میں 9 منتخب سینیٹر دلاور خان اور عطا اللہ درویش نے حلف اٹھا لیا۔ فیصل جاوید، نور الحق قادری، مرزا محمد آفریدی نے بھی حلف اٹھایا۔ اس سے قبل سینیٹر روبینہ خالد، طلحہ محمود، نیاز احمد نے حلف اٹھایا تھا۔ چیئرمین یوسف رضا گیلانی نے 9 منتخب سینیٹر سے حلف لیا۔ مجموعی طور پر آج سینٹ میں 8 9 منتخب اراکین نے حلف اٹھایا۔ مراد سعید، آصم سواتی اور روبینہ ناز نے اب تک حلف نہیں اٹھایا۔ خاتون اول آصفہ بھٹو کا سندھ انسٹیٹیوٹ آف چائلڈ ہیلتھ اینڈ نینو ٹیکنالوجی کے ہسپتالوں کا دورہ۔ آصفہ بھٹو کراچی میں کورنگی نمبر 5 کے چلڈرن ہسپتال میں پہنچی۔ مختلف وارڈز، شعبہ ایمرجنسی، لیبر رومز اور دیگر یونٹس کا دورہ کیا۔ مریض بچوں اور والدین سے بات کی، سہولتوں کا پوچھا۔ آصفہ بھٹو نے کہا سندھ انسٹیٹیوٹ کا کام قابل ستائش ہے، والدین کے لیے مفت اور معیاری علاج کسی نعمت سے کم نہیں۔ سندھ حکومت کا صحت کے شعبے پر فوکس قابل فخر ہے۔ مریضوں کے والدین نے سہولتوں کی فراہمی پر انتظامیہ کی تعریف کی، ڈاکٹرز اور نرسز کے رویے کو سراہا۔ سندھ حکومت SICHN کے دائرہ کار کو مزید وسعت دے رہی ہے۔ نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار آج امریکی وزیر خارجہ مارکو روبیو سے ملاقات کریں گے۔
ترجمان دفتر خارجہ شفقت علی خان نے کہا ہے کہ ملاقات طے ہونے کی تصدیق کرتا ہوں۔ پاکستان بھارت کو سنجیدہ مذاکرات کی دعوت دے چکا ہے۔ بھارت کو فیصلہ کرنا ہوگا کون سی پالیسی اپناتا ہے۔ اسحاق ڈار اعلیٰ سطح کی ملاقاتوں کے لیے امریکہ کے دورے پر ہیں۔ ڈی جی آئی ایس پی آر نے کنگ ایڈورڈ میڈیکل یونیورسٹی کا دورہ کیا۔ انتظامیہ اور طلباء نے پرتپاک استقبال کیا۔ ترجمان پاک فوج نے آپریشن بنیان مرصوص میں مسلح افواج کی حکمت عملی اور کامیابی پر روشنی ڈالی۔ نیوز بلیٹن سے فی الحال اتنا ہی۔